बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल में मैं हूँ जवाद कमाल। साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ ज़मानत के मुस्तहिक हैं ना रिलीफ के। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अल अज़ीज़िया रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी और ये रिमार्क्स भी दिए कि सरेंडर करने का जो फैसला था उस पर नज़रसानी और हाज़िरी से इस्तिस्ना की भी तमाम दरखास्तें मुस्तरद करते हैं। साबिक वज़ीर आज़म को जो 8 हफ्तों की ज़मानत की जो मुद्दत थी वो अब ख़त्म हो चुकी है और जब तक वो सरेंडर नहीं करते अदालत इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर नहीं कर सकती। अगर ऐसा किया गया तो मुल्क का अदालती ढांचा शदीद मुतासिर होगा। ये जजेस ने रिमार्क्स दिए हैं और समात को फिर 22 सितंबर तक के लिए मुलतवी कर दिया। हुक्काम से अदालती अहकामात पर अमल दरामद की रिपोर्ट भी तलब कर ली। इस पर हुकूमती रद्दअमल भी सामने आया। शिबली फराज साहब ने भी तनकीद का निशाना बनाया। इसके अलावा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की जानिब से भी रद्दअमल सामने आया और ये कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब जब तक सेहतयाब नहीं होते तब तक वो वापस नहीं आएंगे। आज लाहौर हाई कोर्ट में साबिक वजीर आजम की एक ताज़ा मेडिकल रिपोर्ट भी जमा करवाई गई जिसके मुताबिक उन्हें हाई रिस्क कैटेगरी का मरीज करार दिया गया है और डॉक्टर्स ने बेहतरीन इलाज के लिए उन्हें भी लंदन में ही क़याम का मशवरा दे दिया। ये कहा कि वो फिलहाल अभी वापस नहीं आ सकते हैं और उनके जो दिल का इलाज है उसके लिए उन्हें भी टाइम लगेगा। उनके दिल की शरियानें बंद हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की जानिब से साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की जानिब से ये कहा गया कि अवाम के दरमियान उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स रखी जाएंगी साबिक वज़ीर आज़म की, फिर अवाम फैसला करेंगे कि वो वापस आए या ना है। वोट को इज्जत दो की तहरीक चलाई जा रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से, लेकिन कानून जो कह रहा है, अदालतें जो कह रही हैं, इसके फैसलों को मान रहे हैं, अदालतों के तकद्दुस की बात करती नजर आ रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। लेकिन जो अदालती फैसले हैं उस पर अमल दरामद ना करवा कर किस तरह का अदालती तकद्दुस हो रहा है, इस पर प्रोग्राम में बात होगी। इसके अलावा एक और अब से कुछ देर पहले रद्दअमल सामने आया जो बड़ा अहम है, इंपॉर्टेंट है। साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब की साहबजादी ने ट्वीट किया, मरियम नवाज साहिबा ने। उन्होंने कहा कि किसी एक का नाम बताओ जिसके लिए एजेंसीज पर मुश्तमिल JIT बनी हो, नैब रेफरेंसेस दायर करने का हुक्म जारी हुआ हो, तहकीकात हुई हो। और उन्होंने कहा कि बताओ जिसने बेटी समेत अदालतों के 150 से ज्यादा चक्कर काटे, पेशियां भुगती, जो अपनी रफीक हयात को बिस्तर मर्ग पर छोड़कर नाकर्दा जराइम की सजा काटने आया हूं। ये उन्होंने सवालात उठाए हैं और फिर उन्होंने कहा कि उन्हें मफरूर और इश्तिहारी करार दिया गया। नवाज शरीफ को क्या ऐसे होते हैं मफरूर और इश्तिहारी? इस पर होगी प्रोग्राम में बात। इसके अलावा अपोजिशन जो तनकीद कर रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से, जो नैब के मामलात पर तनकीद की जा रही है, थोड़ा सा रद्दअमल आज चेयरमैन नैब का भी सामने आया। उन्होंने कहा कि एहतसाब एक तरफा उनको नजर आता है जिनकी आंखों पर तासुब की पट्टियां बंधी हैं और नैब यकसा एहतसाब की पॉलिसी पर अमल पैरा है। तनकीद उधर से भी सामने आई। उन्होंने कहा कि धेली की नहीं करोड़ों की अरबों की करप्शन की गई है और फैसले अगर जल्द हो तो दूध का दूध और पानी का पानी सामने आ जाए। कभी किसी बेगुनाह शख्स के खिलाफ उन्होंने कहा कि कोई कार्रवाई नहीं की है। क्या अपोजिशन भी चेयरमैन नैब के इस बयान को मानेगी? क्या वो इस मामले को दुरुस्त कह रहे हैं कि एहतसाब का अमल जो है वो यकसा जारी है, सिर्फ अपोजिशन के खिलाफ ही केसेस को नहीं खोला जा रहा? इसके अलावा प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे गुजरपुरा मोटरवे ज्यादती केस के हवाले से। दौखनाक वाकया है, मुलजिम आबिद अब तक कानून की गिरफ्त में नहीं आ सका है। रिपोर्ट वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान को पेश की गई है। उस रिपोर्ट में तहकीकाती इदारों की जानिब से, पुलिस की जानिब से ये कहा गया है कि जब DNA मैच हुआ था, इस खबर को मीडिया पर लीक किया गया जिसकी वजह से मुलजिम आबिद फरार हुआ। अब तक 56 से ज्यादा 66 से ज्यादा छापे मारे जा चुके हैं और अब भी 32 से ज्यादा टीमें छापे मार रही हैं आबिद की गिरफ्तारी के लिए। आबिद कानून की गिरफ्त में आ जाएगा जल्द, ऐसा नजर आ रहा है, क्योंकि पंजाब हुकूमत भी इस बात का दावा करती नजर आ रही है। मगर सवाल ये पैदा होता है जो अवामी रद्दअमल है कि सरेआम फांसी दी जाए या फिर जो हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से मुलजिम को नामर्द करने की सज़ा के बारे में बातें आ रही है। ये जो अवामी रद्दअमल है, ये अवामी मुतालिबात हैं, ये अब जोर पकड़ने लगे हैं। इन पर अमल दरामद हो सकेगा इतनी आसानी से या नहीं? और क्या इस बार कोई इतनी मौसर कानून साजी हो जाएगी कि आने वाले दिनों में इस तरह के वाक़यात देखने में ना मिले? जो प्रोसिक्यूशन है उसे मजबूत इस बार बनाया जा सकेगा, क्योंकि प्रोसिक्यूशन की कमजोरी इस बात की गुमाजी करती है कि माजी में किसी किस्म के जो ये रेप केसेस थे इन पर सजा की शरह इंतहाई कम है।
اس وجہ سے اس طرح کے کیسز آنے والے دنوں میں بھی بڑھنے کے چانسز ہیں، اور اب بھی اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں. کس طرح ان کیسز کو روکا جا سکتا ہے، سزا کیا ہوگی، ملزم عابد کب قانون کی گرفت میں آئے گا، اس پر پروگرام میں بات کریں گے. ایک بریک کے بعد اپنے مہمانوں کا بھی آپ سے تعارف کرواؤں. ویلکم بیک. اپنے مہمانوں کا آپ سے تعارف کرواؤں گا. اسکائپ پر ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار زیغم خان صاحب نے. سر آپ کا بہت بہت شکریہ اپنا قیمتی وقت ہمیں دینے کے لیے. ٹیلی فون لائن پر ہمیں جوائن کر رہے ہیں سینئر تجزیہ کار اسد محمود صاحب. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ سر اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. زیغم صاحب آپ سے آغاز کروں گا. کیا نواز شریف صاحب عدالتی حکم کی پاسداری کریں گے؟ ایسا نظر آ رہا ہے آنے والے دنوں میں؟ جی مجھے نہیں لگتا کہ وہ واپس آئیں گے، مجھے بالکل ایسا نظر نہیں آ رہا. ایک تو لیگل بیٹل ہے، ظاہر ابھی ریمیڈیز پی ایم ایل این کے پاس موجود ہیں، اپیل وغیرہ میں وہ جا سکتے ہیں، لیکن یہ بڑا واضح ہے. اور آپ نے دیکھا کہ آج بیانات بھی جو آئے ہیں پی ایم ایل این کی طرف سے، ان سے بھی یہ واضح لگ رہا ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ان کا علاج مکمل ہو جائے گا تو وہ تبھی آئیں گے. اور اہم بات تو سیاسی ہے کہ کیا سیاسی طور پر نواز شریف صاحب کو اس وقت آنے میں کوئی فائدہ ہے؟ میرے خیال میں نہیں ہے، کیونکہ یہ کوئی ایسا موقع نہیں ہے جب وہ آئیں تو بہت زیادہ کوئی تحریک کی شکل پیدا ہو، لوگوں میں موبلائزیشن ہو. آئیں گے تو وہ جیل میں جائیں گے، جیل میں تو وہ بیان دینا بھی ان کے لیے مشکل ہوگا. اور کو آنے کا تبھی فائدہ ہو سکتا ہے جب الیکشن قریب ہوں یا یہاں پہ کوئی ایسے حالات ہوں جس میں ان کے آنے کی وجہ سے پارٹی کو کوئی فائدہ ہو. صحت بھی ظاہر ہے شاید اتنی خراب نہ ہو زیغم جتنے صاحب نہ مسلم آنے لیگ. کا نقصان ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، جس طرح شیخ رشید صاحب اشارے بالکل، دیتے نظر آ رہے تھے؟ دیکھیں نہ آنے کا نقصان تو ہے، اور اسی وجہ سے ہی پی ٹی آئی اس بات کو اتنا اچھال رہی ہے. حقیقت میں پی ٹی آئی بھی یہ نہیں چاہے گی کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں، لیکن پی ٹی آئی کی کوشش ہے کہ ان کے لندن میں رہنے کی ایک قیمت ان کو ادا کرنی پڑے. اسی لیے وہ یہ چاہتی ہے کہ ایبسکانڈر ہوں تو وہ پی ٹی آئی ان پہ الزام لگا سکے کہ دیکھیں نواز شریف بھاگ گئے، نواز شریف مفرور ہو گئے، وہ ایک مفرور مجرم ہے. تو پی ٹی آئی کو اپنے بیانیے میں تو اس کا ضرور فائدہ ہوگا، اور یہ ایک مسلم لیگ کے نواز کے لیے ایک چیلنج ہوگا کہ کس طریقے سے وہ اپنی مورل اتھارٹی برقرار رکھیں، جو وہ کلیم کرتے رہے ہیں ابھی تک کہ نواز شریف صاحب سزا کو فیس کرنے کے لیے خود واپس آئے تھے. ظاہر ہے وہ ان کے علاج کا جو بات وہ کر رہے ہیں، جو اپنا نیریٹو وہ استعمال کر رہے ہیں، اسی کو وہ استعمال کریں گے. اسد محمود صاحب آپ سمجھتے ہیں ووٹ کو عزت دو کی تحریک جس طرح پی ایم ایل این کی جانب سے چلائی گئی، اب جو عدالتی فیصلے ہیں، عدالتی حکم ہیں، انہیں بھی اس طرح عزت پی ایم ایل این دے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ جواد. بالکل میرا خیال ہے انتخابی نعرے اور ہوتے ہیں، اس کے بعد جب آپ ریلیاں نکالتے ہیں تب انتخابی نعرے اور ہوتے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ اس وقت اگر پی ٹی آئی کو دیکھا جائے اور عمران خان صاحب کے اگر وعدوں کو بھی دیکھا جائے تو میرا خیال ہے وہ بھی اسی طرح کے وعدے کرتے نظر آئے جس طرح کہ وہ ووٹ کو عزت دو کی آپ یہ بات کرتے ہیں. دیکھیں جہاں تک تو نواز شریف کا تعلق ہے، certainly he is not going to fall back to the country. اور بات تو یہی آ جاتی ہے نا کہ بھئی آپ یہ ایک ہم نے ایسا پریزیڈنٹ سیٹ کیا ہے کہ ایک شخص جو کہ مجرم ہے اس کو عدالت سزا دے چکی ہے، اور عدالتوں سے کہا گیا کہ اس کی صحت بڑی خراب ہے. ڈو یو تھنک کہ یہ صرف میاں نواز شریف کی صحت خراب تھی؟ پاکستان کی جو جیلوں کے اندر باقی ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد کے اندر قیدی موجود ہیں، سرٹی ان کے اندر ہزاروں تو ایسے ہیں دوز ہو آر سیریسلی سک، ان کو تو ڈاکٹر تک دیکھنے کے لیے اویلیبل نہیں ہے. تو ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ ہاں اس ملک کے اندر آپ فیل کرتے ہیں کہ اشرافیہ کے لیے میرا خیال ہے سیٹ پیرامیٹر ٹوٹلی ڈفرنٹ، اینڈ فار اے کامنر بالکل بڑا میں سمجھتا ہوں کہ سچویشن بڑی مختلف ہے. اور اوور آل بھی اگر دیکھا جائے it is not only in this case that Nawaz Sharif has actually been able successfully to deceive the system اور پھر وہ باہر چلے گئے. اس سے پہلے بھی آپ 99 کے اندر بھی یا 2000 میں بھی آپ دیکھ لیں کہ جو سچویشن تھی، اور اس کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ مطلب یہ وہ اسپیشلی میں نواز شریف کی کہوں گا کہ ہی از اے پرسن جو کہ بڑے ہی سافٹ ان کی لائف ایک لحاظ سے انہوں نے گزاری ہے. تو وہ ہارڈ شپ کہہ لیں، یہ جیلیں ویلیں ساری کھانی، یہ مطلب آپ کو نعرے لگاتے ہیں سارا کچھ بڑا اچھا لگتا ہے، بٹ پریکٹیکلی ہی کانٹ انڈرگو دس کائنڈ آف انوائرمنٹ. اور میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ آپ یہ کچھ بھی کر لیں، آپ پوری حکومت زور لگا کے دیکھ لیں، آپ کی عدالتیں بھی جو کچھ کر لیں، دیٹ مین از ناٹ گوئنگ ٹو کم بیک ٹل سچ ٹائم کہ انوائرمنٹ آر سو کنڈیوسو. لیکن آئی تھنک کہ وہ چیزوں کو مس ریڈ کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس وقت جو ان کی نون لیگ کی پارٹی کی جو اس وقت کی سچویشن اگر آپ دیکھتے ہیں
वाज़ह तौर पे ये धड़ों के अंदर एक लिहाज से बटी नजर आती है। ठीक है। और अगर ये टाइम थोड़ा और गुजर जाता है तो मेरा ख्याल है ये और ज्यादा प्रोनाउंस सारी चीजें हो जाएंगी, विच अल्टीमेटली इज गोइंग टू बी बेसिकली डेंजरस फॉर दिस ठीक। पार्टी अच्छा, बिकॉज ठीक है ज़ग़म साहब, ये जो मेडिकल रिपोर्ट एक ताज़ा लाहौर हाई कोर्ट में आज पेश की गई है, जिसके मुताबिक मियां नवाज शरीफ साहब को मुकम्मल आराम की ज़रूरत है और अगर अच्छा इलाज करवाना है तो लंदन में ही डॉक्टर्स की जानिब से उन्हें वहाँ पर क़याम का मशवरा दिया गया है। तो जो उनकी नई मेडिकल रिपोर्ट है, आप समझते हैं इसे हुकूमत और अदालतें तस्लीम कर लेंगी? देखिए, अदालत ने उसको तस्लीम नहीं किया और उसमें जो अदालत का मौक़िफ़ था, जो जजेस ने कहा, वो ये कहा कि ये जो रिपोर्ट है ये एक कंसल्टेंट की तरफ से है, यानी एक इंडिविजुअल डॉक्टर की रिपोर्ट है, ये हॉस्पिटल की तरफ से नहीं है। हॉस्पिटल को एज एन इंस्टीट्यूशन रिपोर्ट भेजनी चाहिए थी। जो एक कंसल्टेंट की रिपोर्ट है वो तो एक कंसल्टेंट की रिपोर्ट से दूसरी कंसल्टेंट की रिपोर्ट में फ़र्क हो सकता है, जबकि ज़ाहिर है जब एक अस्पताल एज एन इंस्टीट्यूशन अपनी रिपोर्ट देता है तो वो सिर्फ एक कंसल्टेंट पर बेस नहीं होती, बल्कि उन्होंने एक लार्जर व्यू लिया होता है। तो ज़ाहिर है अदालत ने इस मरले पर उस रिपोर्ट को एक्सेप्ट नहीं किया। अब आगे जब कानूनी जद्दोजहद में मज़ीद जाती है PMLN, तो हो सकता है कि वो अस्पताल की तरफ से भी रिपोर्ट लेकर आए और आला अदालत को मुतमईन करने की कोशिश करें, क्योंकि लीगल रेमेडीज़ तो मौजूद हैं। असद साहब, रिपोर्ट अगर हॉस्पिटल की जानिब से, जैसे ज़ग़म साहब कह रहे हैं, सामने आ जाती है तो आला अदालतें इस पर मुतमईन तो हो जाएंगी, हुकूमत भी मुतमईन होगी, या हुकूमत अपने इसी नैरेटिव को आगे बढ़ाएगी कि मियाँ साहब मफरूर हैं, इश्तिहारी हैं? देखिए बात तो सही है ना, वो मुजरिम भी है, मफरूर भी है, इश्तिहारी भी, इसमें शक वाली तो बात ही कोई नहीं है। अच्छा, उससे हट के भी देखें, ठीक है, आप ये कह सकते हैं कि जितना वो टाइम डिले करेंगे, मैंने इससे पहले भी कह चुका हूँ, वो अपने आप को भी नुकसान पहुंचाएंगे, अपनी पार्टी को भी नुकसान पहुंचाएंगे। और दूसरी चीज ये है कि अगर उनके खिलाफ मुकदमे चल रहे हैं, वो अपीलों के अंदर भी गए हैं, मैं स्टिल आई फील कि मेरा ख्याल है अगर वो चाहते हैं कि अपनी पार्टी को ज्यादा स्ट्रेंथन करें तो उनको मेरा ख्याल है वापस आना चाहिए। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर हिम। हाँ, अब अदालतों की बात आ जाती है कि अदालतें उसको तस्लीम करती हैं कि नहीं, बट दैट इज समथिंग डिफरेंट। वो अदालतें अगर नहीं भी तस्लीम करती तो एक्चुअली मियां नवाज शरीफ की या उनके नैरेटिव के ऊपर किसी तरह का उनकी सेहत पे क्या असर पड़ता है? डू यू थिंक मतलब कि वो वाकई वापस आने जा रहे हैं? आप देखें जितने भी उनकी लीडरशिप है इस वक्त, जो नून लीग की है पाकिस्तान के अंदर, किसी एक को भी आपने कहते सुना कि नहीं फाइन, ही शुड कम बैक, और सारी चीजों को एक लिहाज से बल्कि जेल के अंदर भी बैठ के उनको एक लिहाज से पार्टी को लीड करना चाहिए? नो, नॉट एट ऑल। सो यू कैन मेक आउट कि क्या इस वक्त जो है ना ओवरऑल ये नैरेटिव जो है वो नून लीग का चल रहा है और ये किस तरीके से एक लिहाज से आगे लेके चलना चाह रहे हैं। अदालतों की जहाँ तक ताल्लुक है, अदालतों को तो मैं साफ कहता हूँ कि वो रिसीव करके गए हैं एक लिहाज से, बिल्कुल मजलूमियत की बात कर लें, सारा कुछ कर लें, तो एक्चुअली आप याद रखें जवाब, ये जब करोड़ों के आप वकील करेंगे ना, तो नेचुरली वो अपना मुकदमा इतनी महारत, चाबक दस्ती और उस लिहाज से करेंगे, और अदालतें भी आफ्टर ऑल सारी चीजें देखती हैं और जो भी आपको चीज नजर आती है। तो मैं ये समझता हूँ कि इवन अगर अदालतें उसको तस्लीम नहीं भी करती, तो अगर नीयत नहीं है मियां नवाज शरीफ पर उनकी पार्टी की, he is not going to come back. That's exactly what I feel. ज़ग़म साहब, अपोजिशन और ख़ास तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से यकसा जो एहतसाब का नारा चेयरमैन नैब लगा रहे हैं उसकी मुखालफत की गई और एक तरफा एहतसाब की बात की जा रही है मुसलसल। आज चेयरमैन नैब ने भी, आपके इल्म में होगा, उन्होंने बयान दिया, उन्होंने कहा कि जिनकी आंखों पर तासुब की पट्टियां बंदी हैं उन्हें एक तरफा एहतसाब नज़र आता है, उन्हें यकसा एहतसाब नज़र नहीं आएगा, और धेले की नहीं करोड़ों की अरबों की करप्शन हुई है। अगर एहतसाब के अमल को तेज़ किया जाए तो फिर फैसले होते भी नजर आएंगे। फिर मरीम नवाज साहिबा ने भी ट्वीट कर दिया आपसे कुछ देर पहले, उन्होंने कहा कि जो बताएं, किसी एक का नाम बताएं जिसके लिए JIT बनी हो, एजेंसीज पर मुश्तमिल। फिर उन्होंने बताया कि 150 से ज़ायद पेशियां भुगती। बहुत ज़्यादा उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया नवाज शरीफ साहब के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों को लेकर। तो आप समझते हैं चेयरमैन नैब ने कहा कि यकसा एहतसाब हो रहा है, एक तरफा नहीं, इस बयानिए को अपोजिशन और ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून मान लेगी? देखिए, अपोजिशन तो ज़ाहिर है तस्लीम नहीं करेगी, कोई भी अपोजिशन तस्लीम नहीं करती, लेकिन चेयरमैन नैब को इस बारे में परेशान होना चाहिए कि पाकिस्तान की आला तरीन अदलिया भी इस बात को तस्लीम नहीं करती कि एहतसाब ठीक तरीके से हो रहा है, इवन हैंडेड हो रहा है। आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने एक फैसले में लिख दिया कि ऐसा मालूम होता है कि एहतसाब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए यूज़ हो रहा है। जो इंडिपेंडेंट जो एनालिस्ट हैं और जो बैनुल अक़वामी अदारे हैं, वो भी इस बात से मुतमईन नहीं है। लेकिन जो जमानतें हो रही हैं उसको लेकर भी उन्होंने कह दिया कि जमानतें हो जाती हैं, कत्ल के केसेस में भी हो जाती हैं, अगर केसेस का फैसला हो तो फिर दूध का दूध और पानी का पानी होगा।
देखिए, केसेस का फैसला तो तभी हो सकता है ना कि नैब की प्रोसिक्यूशन जो है वो ठीक हो, वो फुल प्रूफ केसेस लेकर चले जाएं। लेकिन वो तो बिल्कुल इब्तदाई स्टेज में, इन्वेस्टिगेशन के स्टेज में ही बाज़ औक़ात लोगों को पकड़ के बंद कर देते हैं। बाज़ को जो है वो इन्वेस्टिगेशन की सतह में बंद कर देते हैं, इंक्वायरी की सतह पे किसी को बंद कर देते हैं, किसी को जो है वो रेफरेंस दायर करके फिर भी वो नहीं पूछते। आपने ये भी देखा कि जब मामला बीआरटी का था और बीआरटी पर केपी की हुकूमत ने स्टे ऑर्डर लिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, तो नैब ने उस स्टे ऑर्डर को चैलेंज भी नहीं किया। बिलन ट्री का मामला 2018 से चल रहा है, इसी तरीके से मलन जबा का मामला है, बेशुमार ऐसे केसेस हैं जहां हुकूमत जी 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 तो उस पर नैब का रवैया बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। तो ये वरीइंग बात है, बिल्कुल पूरे पाकिस्तान की ये अहम कंसर्न है कि जिसने भी पाकिस्तान का कोई 1 रुपया भी खाया है उसको अकाउंटेबल होना चाहिए। लेकिन रूल ऑफ लॉ का मतलब ये है कि सब शहरियों को बराबर अकाउंटेबल होना चाहिए। जिस तरीके से अपोजिशन अकाउंटेबल बनाई जा रही है, वैसे ही हुकूमती पार्टी के लोगों को भी अकाउंटेबल बनाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान में एहतसाब की साख हो। माजी में ये बहुत बड़ा हमारा मसला रहा है कि एहतसाब की साख खराब होती रही है, लोगों का एहतसाब के अमल पर एतमाद मजरूह होता रहा है, और अब भी कुछ ऐसा ही नज़र आ रहा है कि लोगों का एहतसाब के अमल से जो उनका एतमाद था वो फिर से मजरूह हुआ। असद महमूद साहब, आपका भी जवाब चाहूंगा, फिर मुझे ब्रेक पर जाना है। नैब यकसा एहतसाब की पॉलिसी पर अमल पैरा है, ये चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब ने कहा है, ठीक कह रहे हैं? देखिए, मैं एक आपसे अर्ज करूं कि ये नैब पे बहुत सारे एतराज़ात हैं, जो मैक्सिमम एतराज़ात हैं बेसिकली वो अपोजिशन की तरफ से हैं, क्योंकि अपोजिशन जो है उनको तो दे आर ऑल आउट अगेंस्ट नैब, और नैब को आप कह सकते हैं कि इतना वो क्रिटिसाइज करते हैं डेली बेसिस के ऊपर, चाहे वो पीपल्स पार्टी से हों चाहे वो नून लीग से हों। वाई इट इज सो? बिकॉज ताकि लोगों की नजरों के अंदर नैब को डिस्क्रेडिट किया जाए। अब मैं ये समझता हूँ कि इसकी रियलाइजेशन जो है वो नैब के अंदर बड़े बेहतर तरीके से इस सारी समझ आनी चाहिए, और फिर ये जो नैरेटिव बिल्ट हो रहा है नैब के खिलाफ, उसके मैं समझता हूँ कि उसको काउंटर करने के लिए एहतसाब तो हम सब इस पे एग्री करते हैं कि इट हैज टू बी एब्सोल्युटली एट पार, और बिल्कुल अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, चाहे वो पीटीआई से है, चाहे वो नून से, पीपल्स पार्टी से, एमकेएम से, अशरफ से, या फिर फजलुर रहमान से एक ताल्लुक है। मैं समझता हूँ कि एहतसाब का अमल जो है वो किसी सूरत पे रुकना नहीं चाहिए, और बिल्कुल मैं जागम साहब से चीज पे मुत्तफिक हूँ कि जिस किसी ने पाकिस्तान के अंदर कुछ भी चोरी की है, करप्शन की है, डेफिनेटली उसको एहतसाब की अमल के अंदर से गुजारा जाना चाहिए। अब यहाँ पर बात ये आ जाती है जी कि नैब वो क्यों नहीं उसको दूर कर पा रहा? वाई? बिकॉज आई फील कि उनकी तरफ से, नैब की तरफ से जितना एक वो कम्युनिकेशन गैप एग्जिस्ट करता है, मेरा ख्याल है उनको किसी भी सूरत के अंदर हफ्ते में 2 दफा 3 दफा उनको बिल्कुल ब्रीफिंग देनी चाहिए, केसेस को सामने लाना चाहिए। हाँ, लेकिन एक बात जैगम साहब की दुरुस्त है कि जो इतने सारे केसेस हैं, चाहे उनमें पिशावर बीआरटी हो, मालम जब्बा का मामला हो, फॉरेन फंडिंग केसेस हो, हेलीकॉप्टर का स्कैंडल हो, शुगर कमीशन रिपोर्ट हो, इन सारे मामला पर उस तरीके से नैब कार्रवाई नहीं करता जिस तरीके से अपोजिशन के लोगों को पहले गिरफ्तार कर लिया जाता, बाद में कार्रवाई आगे बढ़ती। यहाँ पर पहले ऐसा नहीं है। नहीं, मैं आपसे अर्ज करूं, देखिए इस तरीके से नहीं कहिए। अच्छा, मैं ब्रेक के बाद, असद महमूद साहब, ब्रेक के बाद आपके इसी मामले को आगे बढ़ा लूंगा। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे गुजरपुरा ज्यादती केस की जिसमें मुलजिम आबिद अब तक कानून की गिरफ्त में नहीं आ सका है, वो जल्द ही कानून की गिरफ्त में आ जाएगा। सवाल यह है कि इस बार कोई मौसर कानून साजी हो सकेगी? एक ब्रेक के बाद इसका जवाब देंगे। वेलकम बैक। गुजरपुरा मोटरवे ज्यादती केस के बारे में बात करूंगा। असद महमूद साहब जवाब दे रहे थे कि जिस तरीके से हुकूमती अरकान के खिलाफ कार्रवाई का आगाज इतनी तेजी के साथ नहीं होता जिस तरह अपोजिशन के खिलाफ होता, हम देख रहे हैं, इसीलिए अपोजिशन को तनकीद का मौका भी मिलता है। जी असद महमूद साहब, देखिए, जो आपने ब्रेक से पहले जिन केसेस का तज़किरा किया उनमें से मोस्टली तो वो केसेस हैं जो कि आप देखते हैं कि वो अदालतों के अंदर हैं, चाहे हाई कोर्ट के अंदर हैं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर हैं, वहाँ या स्टेज चल रहा है। लेकिन एक चीज जो है वो बिल्कुल वाज़ेह है, वो ये जो अपोजिशन कहती है, अपोजिशन का मौक़िफ़ है कि हमारे किसी भी रहनुमा को गिरफ्तार करना हो तो पहले गिरफ्तारी होती है, बाद में तफ्तीश होती है, लेकिन हुकूमती मामलात में पहले तफ्तीश हो रही है फिर गिरफ्तारी करेंगे। ये किस हद तक दुरुस्त है?
میں جواب ایک آپ سے عرض کروں گا کہ میرا خیال ہے جب ہم اپنے پروگرام میں بات کر رہے ہیں تو اس کے اندر بالکل کلیئر میسج لوگوں کو جانا جی چاہیے. بالکل. یہی ہے وہ اپوزیشن کا ایجنڈے کی بات کریں یا نیریٹو کی بات کریں کہ وہ اوکے نیب کو ٹارگٹ کرتے ہیں, اس کو ایکیوز کرتے ہیں, اس کے خلاف ایک پروپیگنڈا وارفیئر ایک لحاظ سے چل رہی ہے. نیب کی اور چیئرمین نیب کی سب سے بڑی ذمہ داری آتی ہے اپنی پروسیکیوشن کو, اس سے پہلے انویسٹیگیشن کو بہت بہتر طریقے سے میرا خیال ہے ان کو لے کے چلنا چاہیے ہر کیس کے اندر, اور بالکل سب کے لیے جس کسی نے چلیں ٹھیک ہے, پاکستان کو نیب کی بھی نقصان ذمہ داری ہے, بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں. میں زیغم صاحب مختصر ذرا آپ بھی اس پر جواب دے دیجئے کہ درست فرما رہے ہیں اسد محمود صاحب کہ ایک پروپیگنڈا شروع کر دیتی ہے اپوزیشن پہلے سے ہی نیب کے خلاف. دیکھیں آپ اور میں تو اپوزیشن سے نہیں ہیں اور ہم کسی جی پروپیگنڈے کا حصہ بھی نہیں ہیں. بالکل. ہم کم از کم جو کچھ دیکھ رہے ہیں اس پر تو رائے دے سکتے ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے جو عدالتیں کہہ رہے ہیں, بہت سے معاملات میں عدالتیں اپوزیشن سے زیادہ سخت باتیں کہہ رہی ہیں. آپ دیکھیے ثناء اللہ صاحب کے کیس میں عدالت نے کیا کہا, سعد احسن رفیق صاحب. اقبال صاحب کے کیس جی میں جی. عدالت نے کیا کہا, ہائی کورٹس نے کیا کہا, سپریم کورٹ نے کیا کہا. سعد اب رفیق معزز صاحب, عدالتوں سے زیادہ تو سلمان رفیق جی صاحب کے کیس میں بھی معزز ریمارکس. عدالتوں سے زیادہ تو کوئی نہیں جانتا نا قانونی معاملات کو. تو جی جی پاکستان کی سپیریئر کورٹس اگر اتنی سخت باتیں کہہ رہی ہیں نیب کو, تو نیب کے لیے یہ کافی پریشانی کی بات ہونی چاہیے ٹھیک ہے. اور نیب کو اپنے آپ کو ریفارم کرنا چاہیے. چلیں ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ ہے, آگے بڑھ لیتے ہیں. اب میں آپ سے ہی پہلے اس کا جواب لے لیتا ہوں. گجرپورہ موٹر وے زیادتی کیس میں ملزم عابد تو اب تک قانون کی گرفت میں نہیں آیا, لیکن جلد وہ آ جائے گا انشاءاللہ. اب سوال یہ ہے جو سر عام پھانسی دینے کا یا مختلف مطالبات, عوامی مطالبات سامنے آ رہے ہیں, یہ بھی ایک طرف رکھ لیتے ہیں. چلیں کوئی مؤثر قانون سازی جس کی باتیں ہو رہی ہیں اس بار آپ سمجھتے ہیں ہو پائے گی تاکہ آنے والے دنوں میں فیوچر میں اس طرح کے واقعات کو روکا جا سکے؟ دیکھیں جو قانون سازی ہے اس سے کیا مراد ہے. میرے نزدیک تو قانون سازی سے مراد یہ ہے کہ آپ پولیس آرڈر میں کوئی ریفارم کریں. پہلی بات تو یہ ہے کیونکہ معاملہ, سب سے بڑا معاملہ تو پولیس کے لیول پہ پھنسا ہوا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر پولیس سے ایسی کس قانون طریقے سازی ہو سے جائے پبلکلی ہینگ کرنے کی جس سے ایک سبق بن سکے, تو کافی حد تک معاملات کو روکا جا سکتا ہے. یہ عوامی جو مطالبہ ہے, لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پھر لوگوں کے سامنے جب ایک پھانسی ہوگی, پبلکلی ہینگ کیا جائے گا, تو ایک سبق ملے گا لوگوں کو. یہ درست ہے؟ دیکھیے تاریخی طور پر, اب میں تھوڑا سا اپنا سوشیالوجسٹ کا ہیٹ پہنوں گا, میں آپ سے عرض کروں کہ کوئی 1.5 صدی پہلی تک برطانیہ میں ایسا تھا کہ 350 جرائم پر موت کی سزا تھی. لندن میں ایک جگہ تھی جس کو کہتے تھے ٹائبرن ٹری, وہاں پہ 2-3 درجن لوگ جو ہیں وہ پھانسی پر لٹکے ہوتے تھے, جس میں بہت سے لوگ ایسے ہوتے تھے جنہوں نے جیب کاٹی ہوتی تھی, اور وہاں جو مجمع اکٹھا ہوتا تھا ان کی جیبیں کٹ رہی ہوتی تھی. آپ اندازہ لگائیے کہ صرف جو لٹکانا ہے اس سے بات نہیں بنتی. ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ جو بھی مجرم ہے وہ قانون کے دائرے میں آئے اور اس کو سزا ملے. جتنی سزا یقینی ہوگی, اگر سزا انتہائی نہیں بھی ہے, سزا تو بالکل یہ ایسا معاملہ ہے جس میں بہت سخت ہونی چاہیے. ضروری نہیں کہ سزائے موت ہو, اگرچہ بعض ایسے کیسز ہو سکتے ہیں جس میں سزائے موت بھی دے جانے کی ضرورت ہو. اس سے کم تر بھی بڑی خطرناک سزائیں ہو سکتی ہیں. ویسٹرن ملکوں میں کاسٹریشن کی سزا دی جاتی ہے, یہاں بھی شاید دی جانی چاہیے, لمبی قید کی سزا دی جا سکتی ہے. لیکن اہم بات یہ ہے کہ مجرم پکڑا جائے اور مجرم کو سزا ہو. اگر ٹھیک. مجرم کو پتا ہو کہ میں پکڑا جاؤں گا, سزا چاہے 5 سال کی بھی ہو, تو وہ زیادہ ڈیٹرنس کریٹ کرتی ہے بنسبت اس کے کہ سال میں 2-3 لوگ جو ہیں وہ لٹکا لیے جائیں اور سینکڑوں ہزاروں کیس ٹھیک ہے. ایسے ہوں ٹھیک, بالکل. جس میں جو ملزم ہے, جو مظلوم آدمی ہے, وہ کبھی بیچارہ جو ہے وہ پولیس کے طرف جانے کی ہمت ہی نہ کرے. ٹھیک ہے. اس کیس کو ٹیسٹ کے کیسے بنایا جائے گا؟ اسد محمود صاحب سے اس کا جواب لیں گے. اور پروسیکیوشن کیا کمزور ہے جس کی وجہ سے ماضی میں ریپ کیسز کو لے کر اتنی زیادہ جو سزا ہے اس کی شرح نہیں ہے؟ بریک کے بعد اس کا جواب لوں گا اسد محمود صاحب سے بھی اور زیغم خان صاحب سے بھی. ویلکم بیک. اسد محمود صاحب, آپ سمجھتے ہیں اس کیس کو ٹیسٹ کیس اس بار حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے گی آنے والے دنوں میں اس طرح کے واقعات کو روکنے کے لیے؟ میں جواب سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل اس کے اندر حکومت کو کامیاب ہونا چاہیے. وائی ٹو سو بیکاز یہ اس طرح کا ہینیس کرائم ہوا ہے, اور حالانکہ میں یہ بھی کہتا ہوں اس سے بڑے بڑے کرائمز بھی ہوئے ہیں, لیکن سرٹنلی یہ جو انسیڈنٹ ہوا ہے اس نے واقعی پورے ملک کو ہلا کے رکھ دیا ہے. اس میں بالکل کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن اسی کے ساتھ میں یہ بھی بتاؤں گا جس طرح کی اس کو
اتنی زیادہ کوریج میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے میڈیا نے کیا. اور آپ امیجن کریے آج رپورٹ بھی ہوا ہے, پولیس نے رپورٹ بھی کیا ہے کہ کچھ خبریں لیک ہوئی جس کی وجہ سے ملزم بھاگ گیا. نہیں ایک وہ ہے نا, میں اور بات کرنے لگوں کہ جس طرح کوریج آپ نے کی, پاکستان میں تو صرف آپ کا میڈیا نہیں دیکھا جاتا, پوری دنیا کے اندر دیکھا جاتا ہے. ہم ساری چیزوں سے ہٹ کے صرف ہم ایک کیس پہ ایک لحاظ پہ آ گئے, اور نتیجہ یہ نکلا کہ پوری دنیا کے اندر آپ دیکھیں واٹ آر دی انوائرمنٹ آل اوور دی ورلڈ. اور آپ یہ دیکھیں کہ جس طریقے سے پاکستان کو مورد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے, ایکیوز کیا جا رہا ہے, جو کچھ بھی ہے, آئی تھنک کہ ہمیں بہت اس کے اوپر بڑا سیریسلی سوچنے کی ضرورت ہے کہ کس کو کس حد تک ہم نے ہائی لائٹ کرنا ہے. جو دوسری چیز آتی ہے, یہ جو بھی مجرم ہیں اس کے اندر, ان کو بالکل پکڑا جانا چاہیے. اور سرٹلی یہ کوئی نہیں ہے جی کہ نہیں ان کو 5 سال کی سزا دے دیں, عمر قید کی سزا دے دیں. ان کو بالکل پبلکلی جب تک ہم ہینگ کرنا نہیں شروع کریں گے. لیکن ابھی زیغم صاحب نے ایک اہم نقطہ اٹھایا, بڑی خوبصورت انہوں نے بات کی کہ جب برطانیہ میں ایسا ہوتا تھا, پبلکلی ہینگ کیا جاتا تھا, وہاں پر کچھ مجرم ایسے بھی ہوتے جو جیب کترے ہوتے تھے, اور جو لوگ مجمع وہاں اکٹھا ہوتا تھا ان کی جیبیں کٹ رہی ہوتی تھی. تو اس طرح تو واقعات کو نہیں روکا جا سکتا. نہیں ایسا نہیں. دیکھیے ان کی اپنی رائے ہو سکتی ہے, مجھے ان کی رائے کا احترام ہے, بٹ آئی فیل کہ جب آپ ایک مجرم کو پوری دنیا کے سامنے ٹھیک ہے, آپ کو پوائنٹ ہے, آپ چاہ رہے ہیں پبلکلی ہینگ ہو, بالکل ٹھیک ہے. زیغم صاحب, پروسیکیوشن کمزور ہے کہ جس کی وجہ سے اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں, اور جرائم کی جو شرح ہے, خاص طور پر یہ ریپ کیسز کی, اس میں سزا کی شرح بہت کم ہے ماضی میں اگر کیسز اٹھائیں. یہ ایک بڑی وجہ ہے جس کی وجہ سے کیسز اس طرح کے آنے والے دنوں میں سامنے آتے ہیں. جی بالکل, آپ نے بالکل درست کہا. اور اس وقت جو اہم بات ہے کہ ایک کیس کو ایک کیس کے طور پر نہ دیکھیں, بلکہ یہ ہم دیکھیں جو آپ نے سوال اٹھایا ہے کہ اس طرح کے کیسز جو اتنی بڑی تعداد میں پاکستان میں ہوتے ہیں, اور ان میں سے پھر ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے جس کو جو مظلوم لوگ ہیں, مظلوم خواتین ہیں, وہ رپورٹ کرنے کی ہمت ہی نہیں کرتے, اور جو خاندان ہیں وہ اپنی عزت ناموس کی وجہ سے وہ اس کو رپورٹ ہی نہیں کرتے, پولیس تک ایسے کیس پہنچتا ہی نہیں ہے. تو تعداد اصل میں جتنی معلوم ہے اس سے بہت زیادہ ہے, اور یہ مسئلہ پورے نظام انصاف کا ہے. سب سے پہلے آپ کی پولیسنگ کا ہے, جس طرح کی آپ کی پولیس ہے اور جس طرح پولیسنگ کا نظام ہے, جس طرح سے وہ ناکام ہے اور ناکام ہو چکا ہے. اس کے بعد آپ کا پورا نظام انصاف ہے, یہ تمام کا تمام ایک تو بڑی حد تک ڈس فنکشنل ہے, پھر دوسری بات یہ ہے کہ ان میں خواتین کے خلاف باعث ہے. اور اس طرح کے کیسز میں جس طریقے سے ان خواتین کو جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے ان کو ڈیل کیا جانا چاہیے, جس احترام کے ساتھ, جس سینسٹیوٹی کے ساتھ, جس عزت کے ساتھ, اور بعض صورتوں میں بہت پرائیویسی کے ساتھ, وہ سب چیزیں موجود نہیں ہیں. تو اس طرح کے کیسز منطقی انجام تک نہیں پہنچتے, اور ان کو پہنچنا چاہیے. جب زیادہ تعداد میں یہ کیسز منطقی انجام کو پہنچیں گے, مجرموں کو زیادہ سے زیادہ سزا ملے گی, تو تبھی ڈیٹرنس کریٹ ہو سکے گا. بالکل ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ زیغم خان صاحب اور اسد محمود صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. آپ نے دیکھا ناظرین, امید کریں گے کہ اس بار اس کیس کو لے کر کوئی مؤثر قانون سازی ہو جائے, یا پھر اس کیس کو اس طرح کا ٹیسٹ کیس بنایا جا سکے کہ مستقبل میں اس طرح کے کیسز سامنے نہ آئیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.